बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हूँ खालिद इब्राहिम और आप चैनल देख रहे हैं कलेक्ट नॉलेज। नाज़रीन, आज मैं आपको एक अहम वाक़या सुनाने जा रहा हूँ जिससे आपको ये सीखने को मिलेगा कि जब भी बात करनी है तो सोच समझ के बात करनी है और अपने अल्फाज पर गौर फ़िक्र करना है और पहले तोलो फिर बोलो के मिस्दाक अमल करना है। बात और अल्फाज में फ़र्क होता है, लेकिन हमने कहना किस तरह से होता है और किस तरह से हम बात कर देते हैं जिससे मुखातिब उसका उलट मतलब समझ लेता है, जिसकी वजह से फिर वो नफ़रत फैलती है। तो आज मैं आपको एक छोटा सा वाक़या बयान करूँगा एक बादशाह का। उसकी स्टोरी से आपको हकीकत साफ आया हो जाएगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि एक बादशाह था जिसने ख्वाब में देखा था कि उसके सारे दांत टूट कर गिर पड़े हैं। बादशाह क्या ख्वाब में देखता है कि उसके सारे दांत टूट कर गिर पड़े हैं। बादशाह ने उस ख्वाब की ताबीर के लिए एक शख्स मुफस्सिर को बुलवाया, उसे अपना ख्वाब सुनाया। जब उस ताबीर बयान करने वाले ने सब ख्वाब सुना तो फिर उसने बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, इस ख्वाब की ताबीर ये बनती है कि आपके सारे घर वाले आपके सामने मरेंगे। बादशाह को बहुत गुस्सा आया। उसने मुफस्सिर को कत्ल कर दिया। जिसने इस ख्वाब की ताबीर बयान की थी उस शख्स को बादशाह ने कत्ल कर दिया। फिर बादशाह ने और दूसरे मुफस्सिर को बुलवाया। बादशाह ने जब उस मुफस्सिर को अपना सारा ख्वाब बयान किया कि मैंने ख्वाब में देखा है कि मेरे सारे दांत टूटकर गिर पड़े हैं, तो उस दूसरे मुफस्सिर ने, उस ख्वाब की ताबीर बयान करने वाले ने कुछ इस तरह से बयान किया। मुफस्सिर ने कहा, बादशाह सलामत, आपको मुबारक हो। ख्वाब की ताबीर ये बनती है कि आप माशाअल्लाह से अपने घर वालों में से सबसे ज़्यादा लंबी उम्र पाएंगे। बादशाह ने जब ये ख्वाब की ताबीर सुनी तो खुश होकर उस मुफस्सिर को इनाम व इकराम देकर रुखसत किया। अब नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ कि क्या इस बात का यही मतलब नहीं था, इस बात का ये मतलब नहीं बनता था कि अगर बादशाह अपने घर वालों में से सबसे लंबी उम्र पाएगा तो उससे सारे घर वाले उसके सामने ही वफ़ात पाएंगे? जी ज़रूर, क्यों नहीं। इस बात का यही मतलब बनता है कि अगर बादशाह ने इतनी लंबी उम्र पानी है तो साफ ज़ाहिर है उसके घर वाले अफराद साफ ज़ाहिर है उसके सामने मरेंगे। तो इस बात का यही मतलब बनता है। मगर हुआ कि यूँ कि बादशाह को उस बात का बुरा लगा कि सब मेरे सामने कैसे मरेंगे। बादशाह को ये बात पसंद नहीं आई। जबकि दूसरे मुफस्सिर ने ये बयान किया उस ख्वाब की ताबीर कि आप सबसे ज़्यादा उम्र पाएंगे। तो बात का फ़र्क होता है, मतलब तो यही बनता है, मगर बात में और अल्फाज में फ़र्क है। आपका बोला गया एक एक लफ्ज़, एक एक हर्फ, एक एक जुमला किसी दूसरे के लिए मरहम भी बन सकता है और ज़ख़म भी दे सकता है। अब अख्तियार आपके हाथ में है। बज़ाहिर तो ये एक छोटा सा, एक मामूली सा वाक़या हमें नज़र आता है, मगर इसके अंदर हमारे लिए बहुत सारी नसीहतें हैं, बहुत सारे सबक हैं हमारे लिए, बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिन पर हमें गौर फ़िक्र करना चाहिए, मगर हम गौर नहीं करते ऐसी बातों पर। हमें कोशिश करनी चाहिए, अपने अल्फाज का चुनाव करना चाहिए, अपने अल्फाज में बेहतरी लेकर आना चाहिए और ऐसे ही बगैर सोचे समझे अल्फाज को मुँह से नहीं निकालने चाहिए। जिस तरह कैंची चलाते हैं तो इस तरह हमें अपनी ज़बान से कोई भी अल्फाज अदा नहीं करने चाहिए। पहले सोचें समझें फिर बात करें। तो ऐसे बगैर सोचे समझे बात कभी ना करें
الفاظ میں فرق ہوتا ہے، سننے والے میں فرق ہوتا ہے۔ آپ اب ایک شخص تھا، مسجد میں تقریر کر رہا تھا، امام تھا، مولوی صاحب تھا، تو جمعے پہ خطبہ دے رہا تھا، تو اس نے یہ بیان کیا کہ اسلام میں سود حرام ہے۔ اس مولوی نے، اس خطیب نے، اس امام نے اپنے خطبے میں یہ فرمایا کہ اسلام میں سود حرام ہے، مگر سامعین میں سے ایک ایسا شخص موجود تھا جس کی توجہ بالکل بھی نہیں تھی، وہ توجہ سے سن نہیں رہا تھا۔ اس نے اپنی غلطی کی وجہ سے یہ سمجھ لیا کہ مولوی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ اسلام میں دودھ حرام ہے، تو وہ شخص جو توجہ سے نہیں سن رہا تھا وہ سود سے دودھ سمجھ بیٹھا، اس وجہ سے اس کو غلط فہمی ہو گئی۔ تو اس نے کھڑے ہو کر کہا کہ علامہ صاحب، آپ نے یہ کب سے سن لیا، کب سے پڑھ لیا، اور کب سے یہ اسلام نے کہہ دیا کہ اسلام میں دودھ حرام ہے؟ تو سارا مجمع حیران تھا کہ یہ کیسی باتیں کر رہا ہے۔ اس علامہ صاحب نے کہا کہ میرے کہنے میں کوئی غلطی نہیں ہے، آپ کے سننے میں غلطی ہے، تو آپ غور سے سنتے کہ میں نے کیا کہا تھا کہ اسلام میں سود حرام ہے، دودھ کا لفظ میں نے استعمال نہیں کیا۔ تو بظاہر یہ ایک چھوٹی سی بات ہے، مگر ہمیں اس پر غور کرنی چاہیے کہ ہمیں ہمیشہ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ پہلے دوسروں کی بات کو غور سے سنیں، پوری توجہ سے سنیں اور مکمل سنیں، بیچ میں اس کی بات نہ کاٹیں۔ پہلے گفتگو کے آداب میں سے یہی ہے کہ پہلے آپ سامنے والے کی گفتگو کو غور سے، دھیان سے سنیں اور مکمل سنیں۔ جب وہ اپنی تمام بات کہہ دے اس کے بعد جا کے آپ اس کا جواب دیں جو مناسب ہو۔ یہ نہیں ہے کہ اس کی بات کہنے سے پہلے ہی آپ بولنا شروع کر دیں۔ تو کمیونیکیشن، ایفیکٹو کمیونیکیشن بھی یہی ہے کہ آپ 30% بولیں اور 70% مخاطب سے بلوائیں۔ تو ایفیکٹو کمیونیکیشن یہی ہے، اسکل یہی کہتی ہے کہ آپ نے اگر اچھا مؤثر اور اچھا مقرر بننا ہے، آپ کی بات کا لوگوں کے دلوں پر اثر ہو، تو آپ کو چاہیے کہ پہلے ہمیشہ دھیان سے، توجہ سے اور مکمل دوسرے کی بات کو سنا جائے، پھر اس کے بعد اپنی بات کہی جائے۔ تو ان باتوں پہ عمل کیا کریں، کوشش کیا کریں، اپنے الفاظ میں چناؤ لے کر آئیں، اور آپ کوئی ایسی بات نہ کہیں الٹی سیدھی جس سے وہ سامنے والا کچھ غلط معنی سمجھ لے۔ تو ہمیشہ میننگ فل الفاظ میں اپنی گفتگو کرنی ہے اور سیدھی سی بات کرنی ہے، گھما پھرا کر کبھی بھی بات نہ کریں۔ تو میں امید کرتا ہوں میری یہ مختصر سی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی، اور اگر آپ کو یہ میری ویڈیو، یہ میرا میسج، یہ میرا پیغام آپ کو اچھا لگا تو آپ اس کو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے دوسرے لوگوں کو شیئر کریں، اور آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ جتنے لوگ اچھی بات پر عمل کریں گے آپ کو بھی ثواب ملے گا، آپ کے لیے تا قیامت یہ صدقہ جاریہ ہوگا۔ تو اچھی بات پھیلانا بھی صدقہ ہے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو، جو گھنٹی والا بٹن ہے، اس کو پریس بھی کر دیں، دبا دیں، تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔ تھینک یو۔